हेलो गाइस। उम्मीद करता हूँ कि आप सब जो हैं वो बड़े अच्छे और बेहतरीन और खुश होंगे। तो आज मैं लेके आया था डोलेंस न्यू रेफ्रिजरेटर जो है वो। और ये मैंने मॉडल परचेज़ किया है इन्वर्टर वाला। तो मैं सोच रहा था कि इसका रिव्यू जो है वो डाल दूँ ताकि बहुत सारों के लिए वो एक रहनुमाई का जो है सबब हो, और ताकि अगर कोई अगर उनको परचेज़ करना है तो उनके लिए जो है वो आसानी हो जाए कि ये है क्या। तो बेसिकली मैंने परचेज़ किया है जी अवेंटे प्लस। और अवेंटे जो है वो इंग्लिश का वर्ड नहीं है, बेसिकली ये जो पुर्तगीज़ जो है वर्ड है और उसका मतलब है आगे, क्योंकि डोलेंस जो है वो आगे, सबसे पहले आगे। जैसे उनका एक स्लोगन भी है कि डोलेंस लायबल है। और तो ये मेरा मॉडल जो है ये है, हाँ जी, 9191 WB अवेंटे प्लस लक्स ब्राउन। और लक्स जो है वो भी मेरे ख्याल में जो है इंग्लिश का जो है ना, ये भी वर्ड नहीं है, ये भी कोई दूसरी किसी लैंग्वेज का है। तो इसकी जो रिटेल प्राइस है वो 59,829 रुपीज़ है, और जिसके ऊपर जो सेल्स टैक्स है वो 10,000 है। हर एक जो रेफ्रिजरेटर है उसके ऊपर जो है वो कम से कम जो है 10-11 हज़ार रुपये जो है, 10,000 11,000 जो है वो इसके ऊपर जो है वो टैक्स है। और इसकी जो टोटल जो प्राइस है वो 69,099 रुपीज़ जो है वो है। तो लेकिन ये है कि डिस्काउंट प्राइस करके ये जो है मुझे मिल गया था 62,600 रुपीज़ का जो है वो मिला था। बेसिकली ये मॉडल है अवेंटे प्लस 9191 WB। और इसमें जो ज़्यादा जो बेहतर जो इसमें जो चीज़ थी, जो सबसे ज़्यादा चीज़ जो मुझे चीज़ लगी थी वो ये था कि ये इन्वर्टर टेक्नोलॉजी है। इसको हम सोलर पैनल पे भी चला सकते हैं, UPS पे भी चला सकते हैं, जनरेटर के ऊपर भी जो है ना वो चला सकते हैं। सच इज़ इसका जो है ना कोई ऐसा इशू नहीं है। तो ये है जी इन्वर्टर टेक्नोलॉजी। है 12 ईयर कंप्रेसर वारंटी है, और विटामिन फ्रेश फॉर ऑप्टिमम प्रिजर्वेशन। और फ्रेश जो है वो 20 डेज़ डोलेंस। नेचर लॉक है। नेचर लॉक बेसिकली जो है ना इन्होंने दिया क्या है कि ये जो सबसे नीचे खाना आमतौर पर जो है इसका बॉक्स जो है वेजिटेबल्स के लिए जो रखा गया हुआ था, इसके अंदर जो है इन्होंने किया क्या है कि वो नीचे जो है ना आपको लाइट शायद नज़र आ रही है कि, हाँ जी हाँ, वो दिखाता हूँ आपको। ये लाइट जो है इन्होंने रखी है, लगाई है, और इसके ऊपर जो है इन्होंने कोई ये जो है ना एक्स्ट्रा कुछ जाली वगैरह जो है लगाई है। और इसकी मैं बुक के ऊपर पढ़ रहा था कि ये कह रहे हैं कि जो नेचुरल सूरज की जो वेव्स होती हैं, शुआएँ जो होती हैं, उस टेक्नोलॉजी को इन्होंने कहीं अडॉप्ट करने की जो है वो कोशिश की है कि उससे जो है जो भी इस खाने के अंदर हम चीज़ें रखेंगे वो कम से कम 20 दिन के अंदर तक जो है ना वो फ्रेश रहेंगी, क्योंकि वो ज़्यादा देर तक जो है ना फ्रेश रह सकती हैं। तो इसका एक्सपेरिमेंट जो है वो तो हम बाद में करेंगे, और दूसरा जो है 20 दिन रख के तो उसके बाद मैं आपको इसका जो है ना वो अपडेट दूंगा। और साथ साथ में इसके इन्होंने जो है ये ज़्यादा जो है ना पहले लोहे की जो है थी वो यहाँ पे जो है ना वो रखी हुई थी, ट्रे जो है वो बना के रखी हुई थी, लेकिन अब जो है इन्होंने शीशे की जो है ना वो इस्तेमाल की हैं। ये इन्होंने अब दी है जी एग शेल्फ है, ये मल्टी शेल्फ जो है मुख्तलिफ़ चीज़ें जो है ना उसको रखने के लिए, और ये बोटल शेल्फ है, और ये इन्होंने जो है सॉस शेल्फ जो है ना वो बना के दे दी है, वो रखी है। अच्छा जी, इसमें से जो सबसे ज़्यादा खूबसूरत जो चीज़ जो मुझे लगी थी वो ये थी कि ये 20 डेज़ जो है वेजिटेबल्स को या फ्रूट को जो है वो फ्रेश रखेगी, तो फ्रेश रहेगा। अच्छा, ऊपर वाला खाना जो है वो ये जी मल्टी शेल्फ, और एज़ यूजुअल कि यहाँ पे भी इन्होंने जो है ना वो शीशे का दिया है, और पीछे जो ड्रेन जो सिस्टम है उसका एक स्पेशल जो है इन्होंने ऊपर ये दिया हुआ है कि ताकि अगर ये बर्फ़ वगैरह जमे तो इसको उठा के आसानी के साथ ऊपर से पकड़ के तो करोगे तो पानी फौरी जो है वो बाहर निकल जाएगा। अच्छा, और साथ में इसके ऊपर जो है ना एक और जो इन्होंने मज़े की चीज़ दी है वो पीछे जो आप देख रहे हैं ओडोर फिल्टर जो है पावर कूल। अब मैं इसकी जो बुक जो है वो पढ़ रहा था, बुक के ऊपर तो जो लिखा हुआ था कि अगर जो है
کہ یہ وہ فین ہے. تو لیکن یہ کہ اس کی میں بک کو دوبارہ پڑھتا ہوں, دوبارہ دیکھتا ہوں کہ کیا جو ہے نا وہ اس کی سارا وہ چیزیں دیکھتا ہے, کس طرح جو ہے نا اس کا جو ہے وہ آپریٹ کرتا ہے چیز. اور مین جو ہے انہوں نے ساتھ میں اب یہ جو دیا ہے اس کا کہ اس چیز کو جو ہے نا وہ خاص طور پر مد نظر رکھیں کہ ریفریجریٹر پہلی بار استعمال کرنے سے پہلے جو ہے ان چیزوں کا جو ہے وہ ضرور جو ہے وہ احتیاط کرنی چاہیے کہ اپنے ریفریجریٹر کو مودی پوزیشن میں 4 گھنٹے تک چھوڑ دیں, ریفریجریٹر کو 6 گھنٹے تک خالی چلائیں, 24 گھنٹے تک دروازہ بار بار نہ کھولیں اور کھانا کم رکھیں. ریفریجریٹر کو ہوادار جگہ پر رکھا جائے, دیوار سے فاصلہ کم از کم 6 انچ ہونا چاہیے اور براہ راست سورج کی روشنی سے دور رکھنا ضروری ہے. اگر آپ جمی ہوئی برف کو دیکھیں تو تھرموسٹیٹ پوزیشن کو کم کر دیں. کھانا اور مشروبات کمرے کے درجہ حرارت پر ٹھنڈا کرنے کے بعد اندر رکھیں. ریفریجریٹر کو آن کرنے سے پہلے پیکنگ کے لیے استعمال کیا جانے والا ایڈہیسو مٹیریل ہٹا دیں. اچھا, ایڈہیسو جو مٹیریل تھا وہ انہوں نے نا کارنر کے اوپر ربڑس جو ہے نا اس کارنرس کے اوپر نا ربڑ لگائی ہوئی تھی. تو بائی چانس جو ہے نا وہ میں نے اٹھا کے اوپر جو ہے نا وہ دیکھ لیا تھا, بڑی آسانی کے ساتھ جو ہے نا وہ ربڑ جو ہے نا وہ علیحدہ ہو گئی تھی, ہٹ گئی تھی, ربڑس جو ہے نا وہ نکل گئی تھیں. تو اس کا جو ہے نا وہ بڑا اب ربڑ مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں ہے کہ کہاں پہ تھی. تو پیکنگ جو ہے نا بڑی اچھی انہوں نے کی ہوئی تھی اور ویٹ بھی جو ہے وہ اس کا ٹھیک ہی ہے, ویٹ جو ہے نا وہ ٹھیک ہے, پرفارمنس جو ہے نا اس کی بڑی اچھی ہے, فی الحال جو ہے بہت اچھا چل رہا ہے. اچھا, اور اس کے اوپر اور ایک اب جو انہوں نے اس کی باڈی کے اوپر جو ہے عام جو پرانے فریج تھے اس کے اوپر یہ چیز نہیں تھی, بلکہ اس کا جو ڈور ہے اس کی لک جو انہوں نے گلاسی دی ہے, بلکہ یہ سارے کا سارا جو ہے نا اس کے اوپر شیشہ لگا ہوا ہے, یہ سارا جو ہے نا اس کے اوپر شیشہ ہے. اور ایک اور انہوں نے جو ہے نا بڑا اچھا کام کیا ہے وہ یہ کہ انہوں نے اس کی باڈی کے اوپر جو ہے, یہ شاید پتہ نہیں کیمرہ میرا اس چیز کو نوٹ کر پا رہا ہوگا کہ نہیں, کہ اس کے اوپر انہوں نے نا لیمینیشن کی ہوئی ہے. بلکہ یہاں پہ جو دیکھیں تھوڑا سا یہ جو ہے نا اس کا اوپر اس کا یہ کور نہیں ہے, یہ بلکہ اس کی جو ہے نا لیمینیشن ہے. یہاں پہ جو ہے نا وہ آگے پیچھے کرتے ہوئے جو ہے یہاں سے تھوڑا سا جو اس کی یہ لیمینیشن جو ہے وہ پھٹ بھی گئی تھی. تو میرے خیال میں یہ جو ہے اس کی انہوں نے کوشش کی ہے کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے اس کو جو ہے وہ بہتر بنایا جائے, اور زیادہ سے زیادہ اس کو پروٹیکٹیو جو ہے نا شیلڈ اس کے اوپر رہے, اور اگر پانی وغیرہ لگ بھی جائے تو سچ ایسا جو ہے نا اس کا کوئی جلدی خراب نہ ہو. تو ویسے امید کرتا ہوں کہ جو ہے نا یہ خدا ہمیں توفیق بخشے کہ ہم اسے بہتر طور پر, یا پنجابی جو کہتے ہیں ہڈانا جو ہے وہ نصیب کرے. تو بڑا بہتر ہے, بڑا اچھا ہے, ہائٹ بھی اس کی ٹھیک ہے, کیپیسٹی بھی اس کی بھی جو ہے نا وہ بہت اچھی ہے. اور اس کے جو چھوٹے والا تھا وہ اس کی جو پرائس تھی وہ 50,000 تھی. تو اب اس کا جو 20 ڈیز جو فریش 20 ڈیز اپ ٹو 20 ڈیز جو وہ اس کی پرفارمنس جو ہے وہ دیکھنے بعد آپ لوگوں کو اپڈیٹ کروں گا 20 دنوں کے بعد. اور تب تک خدا حافظ.